अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं हसनैन अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज दो बड़ी खबरें हैं जिसके ऊपर इस वीलॉग में बात करेंगे। एक तो सुहेल अफरीदी अडेला जेल के बाहर पहुंच चुके हैं। आज फिर इनकी मुलाकात नहीं करवाएगी। आज वो 11वीं मरतबा अडेला जेल के बाहर पहुंचे। उन्होंने SHO अजाज चीमा से अहम गुफ्तगू की। वो क्या गुफ्तगू थी और आगे का लाहेमल उन्होंने क्या दिया? अगर मुलाकात नहीं करवाई जाती तो फिर तहरीक इंसाफ का प्लान क्या है? सुहेल अफरीदी ने कहा कि पूरी कौम अलर्ट रहे, हम इमरान खान की सेहत के मामले पर कोई समझौता नहीं करेंगे। आज रात धरने के बाद कल अदालत जाया जाएगा। अगर इमरान खान से मुलाकात नहीं होती तो फिर हालात खराबी के जिम्मेदार ये खुद होंगे। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखूंगा। और दूसरा, हुकूमत की तरफ से बाकायदा इस बात की तस्दीक की जा चुकी है कि इमरान खान को हफ्ते की रात अडेला जेल से निकालकर इस्लामाबाद के पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया। सबसे पहले ये खबर असदुल्ला खान साहब ने दी, इसके बाद डॉन अखबार ने इसकी तस्दीक की और फिर गुज़श्ता रोज़ हमने ये भी देखा कि हामिद मीर साहब ने अपने प्रोग्राम में वाज़िया तौर के ऊपर कहा कि इनके हुकूमती ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि इमरान खान को वाकया ही पिम्स लाया गया था। हुकूमती मौक़िफ़ ये है कि इमरान खान को इस्लामाबाद हॉस्पिटल में 20 मिनट के लिए लाया गया था। आज इसी सिलसिले में खुद वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने गुफ्तगू की। वो इस्लामाबाद में किसी मकाम के ऊपर मौजूद थे और वहाँ उन्होंने बड़ी तफसील के साथ ये बताया कि अडेला जेल में मौजूद आंखों के तिब्बी माहिरीन ने इमरान खान का मुआयना किया था। इन्हीं माहिरीन की हदायत पर गुज़श्ता हफ्ते की रात इमरान खान को पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां इनका तकरीबन 20 मिनट का एक तिब्बी प्रोसीजर हुआ और फिर इनकी अपनी रजामंदी से इन्हें वापस जेल भेज दिया गया। इस बयान का साफ मतलब ये बनता है कि जो बातें पहले क्लेम्स की सूरत में सामने आ रही थी या जिन्हें अफवाह करार दिया जा रहा था, अब हुकूमत ने खुद बाकायदा तौर के ऊपर मान लिया है कि इमरान खान को वाकया ही अस्पताल ले जाया गया। साथ ही अता तारड़ ने यह भी कहा कि इमरान खान की सेहत बिल्कुल ठीक है, वो हेल्दी हैं और तिब्बी कार्रवाई के दौरान वो मुकम्मल तौर के ऊपर परफेक्ट कंडीशन में थे। तो अब इस सारी सूरत हाल का नतीजा ये निकला है कि हुकूमत ने आखिरकार खुद ये बात तस्लीम कर ली। लेकिन इस तस्दीक के बाद एक बहुत बड़ा और संजीदा सवाल खड़ा हो जाता है, और वो सवाल ये है कि जब हुकूमत आज ये मान रही है कि इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल किया गया, तो फिर गुज़श्ता रोज़ मुख्तलिफ वफाकी वज़ीर इनकी जानब से ये तासर क्यों देने की कोशिश की जा रही थी कि अगर इमरान खान लाए गए हैं तो ये कोई गैर मामूली बात नहीं है, बल्कि ये तो इनका हक है, और अगर लाए गए हैं तो बहुत अच्छा किया गया है। ये कहकर ये तासर दिया जा रहा है कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान को तमाम तिब्बी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। लेकिन अता तारड़ की इस तस्दीक के बाद अब लाजमी तौर के ऊपर दो बुनियादी सवालात जन्म लेते हैं। पहला ये कि जब इमरान खान को अडेला जेल से निकालकर पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया तो क्या इनकी फैमिली को इस बारे में आगाह किया गया, जो कि इनका बुनियादी आइनी और इंसानी हक है। दूसरा ये कि इनके वकला को इस हवाले से इतला दी गई, जो कि कानूनन इनका हक बनता है। हकीकत ये है कि ये दोनों चीज़ें नहीं हुई। ये खबर हुकूमत की तरफ से नहीं बल्कि एक सहाफ़ी की खबर के तौर के ऊपर सामने आई। इसी खबर के बाद सारा मामला ज़ेरे बहस आया, सवालात उठे, क्या सराहियाँ हुई और बिलाखिर हुकूमत को मजबूरन खुद मानना पड़ा कि हाँ, इमरान खान को वाकया ही अस्पताल ले जाया गया। लेकिन हुकूमती वज़ीर यहाँ ये बता रहे हैं कि इमरान खान की अपनी रजामंदी से इन्हें वापस जेल भेज दिया गया है। इसका साफ मतलब ये बनता है कि प्रोसीजर मुकम्मल होते ही इमरान खान ने खुद कहा होगा कि मुझे वापस जेल ले जाया जाए, क्योंकि तासुर ये है कि हुकूमत ये चाहती है कि इमरान खान किसी एक मौका के ऊपर ये कह दें कि मैं बीमार हूं और मुझे यहाँ से निकाल लिया जाए। लेकिन इमरान खान ने आज के दिन तक ऐसा नहीं कहा, बल्कि उन्होंने ये ऑफ़र भी दी कि आप अडेला जेल से निकलकर बनी गाला मुंतकिल हो जाएं, मगर उन्होंने इस बात को भी कबूल नहीं किया। मेरे ख्याल में हुकूमत को ये वजाहत पहले दे देनी चाहिए थी। अब वजाहत दी है तो ठीक है, लेकिन साथ ही इमरान खान की फैमिली को एतमाद में लेना भी लाजम था, और अगर इनकी फैमिली की मुलाकात करवा दी जाती तो तमाम शकूक व शुबात ख़त्म हो जाते।
لیکن نہیں، طاقتور حلقے اسی بات کے اوپر بزید ہیں کہ 8 فروری سے پہلے عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی جائے گی۔ ناظرین، آج جمعرات کا دن ہے اور آپ سب جانتے ہیں کہ سہیل افریدی سمیت دیگر افراد کے نام ملاقاتوں کی فہرست میں شامل تھے۔ سہیل افریدی آج کے پی ہاؤس سے نکلے اور پھر اڈیالہ جیل کے باہر پہنچے اور اس وقت بھی جیل کے باہر وہ موجود ہیں۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب حکومت خود مان رہی ہے کہ عمران خان کو ہسپتال لے جایا گیا تو آج پھر ان کی ملاقات کروا دینی چاہیے تھی۔ یہ ایک مثبت قدم ہوتا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ سہیل افریدی آج بھی عمران خان سے نہیں مل سکے۔ حکومت خود یہ کہہ رہی ہے کہ 8 فروری کے بعد دیکھیں گے اور وہ بھی عمران خان کے رویے کے اوپر منحصر ہوگا۔ اس سے ایک بات بالکل واضح ہوتی ہے کہ پاکستان میں آئین اور قانون نام کی کوئی چیز نہیں۔ یہاں پر فیصلے خوف اور دباؤ کی بنیاد کے اوپر کیے جاتے ہیں۔ سہیل افریدی جب اڈیالہ جیل کے باہر پہنچے تو پولیس نے انہیں وہاں پر روک لیا۔ وہاں پر سہیل افریدی نے ایس ایچ او اعزاز چیمہ سے کہا کہ کیا پروسیجر ہے۔ ایس ایچ او نے جواب دیا کہ کس بات کا؟ سہیل افریدی نے کہا کہ اسی بات کا کہ آپ ہمارے عظیم لیڈر کو، عمران خان کو، جو چوری چوری ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں، اسی بات کا پروسیجر کیا ہے، کسی کو اطلاع نہیں دیتے۔ سہیل افریدی نے کہا کہ آج ملاقات کروائی جائے گی یا نہیں، جس پر ایس ایچ او نے کہا کہ پتہ کر کے بتاتا ہوں کہ آپ کی ملاقات ہوتی ہے یا نہیں۔ سہیل افریدی نے کہا کہ اپنے بڑوں کو جا کر کہہ دو کہ اگر آج ملاقات نہ کروائی گئی تو حالات مزید سنجیدہ اور خراب ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم یہی ہیں، آپ جا کر بات کریں، اور اگر ملاقات نہ کروائی گئی تو پھر اس کے ذمہ دار یہ خود ہوں گے۔ اس کے علاوہ وہاں پر مینا خان افریدی بھی تھے۔ انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان سے ملاقات نہ کروائی گئی تو ہم یہاں پر بیٹھے ہیں اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہر گھنٹے بعد 2 گھنٹے بعد صورتحال تبدیل ہوتی جائے گی، اور ہم عمران خان کی صحت کے بارے میں تشویش کا اظہار کرتے ہیں اور ہم یہیں پر بیٹھے رہیں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین، آج وہاں پر وزیر اعلیٰ سہیل افریدی، مینا خان افریدی، شاہد خٹک، سلمان اکرم راجہ، شفیع جان اور دیگر رہنما وہاں پر موجود ہیں۔ آج خیبر پختونخوا حکومت کے ترجمان شفیع جان نے بھی کہا کہ عمران خان کو خفیہ طور کے اوپر پیمز ہسپتال منتقل کیا گیا، اور عطا تارڑ کے بیان نے وفاقی حکومت کے جھوٹ کو بے نقاب کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان کے ذاتی معالجین کی رسائی روکی جا رہی ہے، جو کھلی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ فیملی اور وکلا کو جان بوجھ کر لا علم رکھا گیا، اور اگر وفاقی حکومت نے فوری طور کے اوپر عمران خان کے ذاتی معالجین کی رسائی نہ دی تو سخت لاہ عمل اختیار کیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آج اڈیالہ جیل کے باہر کیا صورتحال بنتی ہے۔ کیونکہ سہیل افریدی ساری رات آج اڈیالہ جیل کے باہر موجود رہیں گے، انہوں نے اس بات کا اعلان کر دیا ہے۔ سہیل افریدی اور دیگر رہنما دھرنا دیے ہوئے وہاں پر بیٹھے ہیں۔ ناظرین، تحریک انصاف کی کور کمیٹی بھی یہی مطالبہ کر رہی ہے کہ عمران خان کی صحت کے بارے میں تشویش دور کی جائے، ملاقات کروائی جائے، اجازت دی جائے، ورنہ عوامی رد عمل یا دیگر سخت اقدام کا حق محفوظ رکھا جائے گا۔ میرے خیال میں اس پورے معاملے کا ایک ہی سادہ اور بہتر حل ہے۔ اڈیالہ جیل کے باہر مارکیٹیں بند کرنے سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اصل کام یہ ہے کہ عمران خان کی فوری طور کے اوپر فیملی سے ملاقات کروائی جائے، شفافیت دکھائی جائے، آئین اور قانون کے اوپر عمل درآمد ہو جائے تو حالات بہتر ہو جائیں گے۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔